हुकूमत और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दरमियान मुज़ाकरात का तीसरा दौर मुस्बत इरादों के इजहार के साथ इख्तिताम पजीर हुआ, लेकिन हुकूमती कैंप की जानिब से मुस्बत मुश्तरका एलामिये के कुछ देर बाद एक मनफी नुक्ता एतराज़ राना सनाउल्लाह और इरफान सिद्दीकी साहिबान की प्रेस कॉन्फ्रेंस की सूरत में सामने आया, जिसकी तफसील हम आगे चलकर बयान करेंगे। लेकिन बड़े मंजरनामे में चंद अलामात और इशारे कह रहे हैं कि कहीं तो खामोशी के साथ कोई ऐसी पेशरफ्त हुई है कि जिसके असरात हुकूमत और तहरीक इंसाफ के दरमियान मुज़ाकरात की सूरत में ज़ाहिर होना शुरू हो गए हैं। एक बहुत बड़ी खबर की तस्दीक खुद इमरान खान साहब ने की। अडियाला जेल में सहाफ़ियों से बात करते हुए इमरान खान ने तस्लीम किया कि पीटीआई चेयरमैन बैरिस्टर गौहर और आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर साहब के दरमियान जो है मुलाकात हुई है। उसी सांस में साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म ने यह भी कहा कि उन्हें तफसीलात का इल्म नहीं। वैसे इमरान खान ने बैरिस्टर गौहर की आर्मी चीफ से मुलाकात को खुशाइन करार दिया और कहा कि जी ये पाकिस्तान के लिए बहुत अच्छा है। उनका कहना था कि वो चाह रहे थे कि जी मुज़ाकरात हों क्योंकि इसमें पाकिस्तान के इस्तेहकाम की बात होगी। इमरान खान ने यह भी कहा कि जी इस्टेब्लिशमेंट को पीटीआई से बात करनी चाहिए। उन्होंने कहा कि जी मुज़ाकरात के दरवाजे दूसरी तरफ से बंद थे। दूसरी जानिब बैरिस्टर गौहर ने कहा कि जी आर्मी चीफ के सामने उन्होंने पीटीआई के तमाम मामलात और मुतालबात रखे हैं। उन्होंने ये भी कहा, यानी कि बैरिस्टर गौहर साहब ने, कि उनकी और अली अमीन गंडापुर की आर्मी चीफ से अलहदगी में मुलाकात हुई। बैरिस्टर गौहर ने यह भी कहा कि जो कुछ भी हो रहा है वो इमरान खान की इजाज़त से हो रहा है। मैं सीधा अडियाला जेल से आ रहा हूँ इस असम्बली के लिए। खान साहब से मेरी मुलाकात हुई है। खान साहब ने मीडिया से बात की है। खान साहब से क्वेश्चन हुए हैं तो खान साहब ने कहा कि यस मेरी मुलाकात उनसे हुई है। देखो मेरी जहाँ भी मुलाकात हुई है, जिस सिलसिले में भी मुलाकात होती है, मैं तब कहता हूँ जब खान साहब की तरफ मेरे पास इंस्ट्रक्शंस होते हैं। मैं जहाँ भी जाता हूँ, जिस तरीके से भी करता हूँ, खान साहब के लिए करता हूँ, खान साहब ही की हिदायत और परमिशन के मुताबिक करता हूँ। खान साहब ही ने उनको कहा है, जर्नलिस्टों से बात करके खान साहब ने कहा कि यस मुलाकात हुई है। खान साहब ने कहा कि ये बहुत खुशाइंद है, बातचीत मुल्क के इस्तेहकाम के लिए ज़रूरी है। खान साहब ने उनको ये भी कहा कि हमारे दरवाजे हमेशा बातचीत के लिए खुले थे। लेकिन जनाब अभी ये खबर जो है सुर्खियों की जीनत बन ही रही थी कि सिक्योरिटी ज़राए ने इसके हवाले से तस्वीर का दूसरा रुख पेश किया। सिक्योरिटी ज़राए का कहना है कि जी बैरिस्टर गौहर और अली अमीन गंडापुर की पेशावर में आर्मी चीफ से बातचीत जो है वो सिर्फ खैबर पख्तूनख्वा में सिक्योरिटी और इंसदाद दहशतगर्दी के मामलात के तनाजुर में हुई। सिक्योरिटी ज़राए का कहना था कि जी सिक्योरिटी मामलात पर होने वाली बातचीत को सियासी रंग देना जो है वो अफसोसनाक है। ताम ज़राए का कहना था कि जी बैरिस्टर गौहर ने सियासी मामलात पर बात करने की कोशिश की, लेकिन उन्हें जवाबन बताया गया कि सियासी मामलात पर बातचीत आपकी सियासतदानों ही से होनी चाहिए, यानी कि बातचीत को सियाक़ो सबाक़ से हटकर पेश किया गया। वैसे पीटीआई ज़राए का कहना है कि जी असल मुज़ाकरात वहीं कामयाब हो सकते हैं जहाँ पर ताकत और इख्तियार है। ताम इशारे यही कह रहे हैं कि जी तमाम तर तलखियों के बावजूद मुज़ाकरात का पटरी पर रहने का इम्कान है। नून लीग की एक इत्तेहादी पार्टी के सीनियर रहनुमा जो हुकूमती मुज़ाकराती कमेटी के रुकन भी हैं, उन्होंने न्यूज़ इनसाइट को बताया कि जी मुज़ाकरात का अगला दौर खटाई में पड़ सकता है अगर हुकूमत ने पीटीआई के जुडिशल कमीशन के मुतालबे पे पेशरफ जो है ना दिखाई, जिसके लिए उनके पास जो है 7 दिन यानी कि 7 वर्किंग डेज़ हैं, यानी कि तकरीबन 9, 10, 11 दिन हैं। वैसे उनका कहना था कि जी इस मामले पर हुकूमत को कोई इतराज़ नहीं होना चाहिए। पीटीआई इस्टेब्लिशमेंट मुज़ाकरात के हवाले से उनका कहना था कि जी जब भी कोई सियासी जमात मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट से बरह रास्त बात करती है तो अपने जमहूरियत पसंदी के बयानिए को कमज़ोर कर रही होती है। लेकिन जो पाकिस्तानी मुल्क में सियासी इस्तेहकाम के ख़्वाहां हैं वो पाकिस्तान की बड़ी और मकबूल तरीन सियासी जमात यानी कि पीटीआई और मुल्क के सबसे मजबूत, मुनज़्ज़म और मुतबर इदारे के दरमियान राब्तों को खुश आइन करार देने, चाहे वो किसी भी सूरत में हो रहे हों, दहशतगर्दी ही के हवाले से क्यों ना हो रहे हों। पीटीआई और मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट के दरमियान दूरियों और गलत फहमियों का खात्मा जो है हर सूरत में पाकिस्तान के लिए एक बहुत बड़ी पेशरफ्त होगी, जो पाकिस्तान में छाई जो तलखियाँ हैं और तकसीम है उसके खात्मे में बड़ा अहम तरीन उनसर का किरदार अदा कर सकती है। अब आते हैं आज की दूसरी बड़ी खबर की तरफ। तहरीक इंसाफ और हुकूमत के दरमियान मुज़ाकरात का तीसरा दौर हुआ है। कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ उमर अयूब खान साहब ने कहते हैं ना बिलाखिर अपनी जमात की तरफ से तहरीरी मुतालबात आज हुकूमती कमेटी के सामने पेश कर दिए, जो बकौल उमर अयूब के आइन की बहाली, कानून की हुक्मरानी और अवामी मैंडेट के एहतराम, शफाफ इंतखाबात के लिए वसी मुज़ाकरात की शर्त है। पीटीआई ने वफाकी हुकूमत से मुतालबा किया है कि जी इंक्वायरी एक्ट 2017 के तहत 2 इंक्वायरी कमीशन जो हैं वो कायम किए जाएँ, जो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान या फिर सुप्रीम कोर्ट के 3 मौजूदा जजेस पर मुश्तमिल हों, जिन्हें तहरीक इंसाफ और हुकूमत 7 दिन के अंदर जो है बाहमी इत्तफाक से नामजद करें। पीटीआई ने यह भी मुतालबा किया है कि जी इन कमीशन की कार्रवाई अवाम और मीडिया के लिए खुली होनी चाहिए। पहला कमीशन जो है वो 7 मामलात की तहकीक करे। उसमें अव्वल जो है इमरान खान की गिरफ्तारी और 9 मई के वाक़यात की कानूनी हैसियत।
دوسری ان کی وہ جو ہے مطالبہ ہے کہ جی گرفتاری کے طریقہ کار اور اسلام آباد ہائی کورٹ کے احاطے میں پولیس اور رینجرز کے داخلے کی ذمہ داری، سوئم عمران خان کی گرفتاری کے بعد ملک بھر میں پیش آنے والے واقعات کی تحقیقات، اور نمبر 4 پر ہے جی 9 مئی کے واقعات سے متعلق گرفتار افراد کے حقوق کی خلاف ورزیوں جیسے تشدد یا غیر قانونی حراست کی تحقیقات۔ 5ویں نمبر پر ہے کہ جی کیا ایک ہی فرد کے خلاف جو ہے کئی FIRs جو ہیں وہ درج کی گئیں اور قانونی عمل کا جو ہے غلط استعمال ہوا۔ نمبر 6 پر ہے جی میڈیا سینسرشپ اور صحافیوں کو ہراساں کرنے کے واقعات کا جائزہ، اور نمبر 7 پر ہے جی انٹرنیٹ کی بندش کے جو ہے قانونی جواز اور اس کے اثرات کی تحقیق۔ دوسرا کمیشن جو ہے ان بنیادی معاملات کی تحقیقات کرے گا، جس میں یہ سوال ہے کہ جی 24 سے 27 نومبر کے دوران اسلام آباد میں پیش آنے والے واقعات یعنی کہ مظاہرین پر گولی چلانے یا دیگر حملوں کا حکم جو ہے وہ کس نے دیا، زخمی اور شہداء کی تعداد اور گمشدہ افراد کی تفصیلات، مختلف اسپتالوں کے ریکارڈ کی جانچ پڑتال اور ان میں رد و بدل کے امکانات، CCTV جو فوٹیج کا جائزہ اور انٹرنیٹ بندش کے اثرات کی تحقیق، اور اس کے علاوہ جو FIR درج کرنے اور قانونی کارروائی میں پیش آنے والی جو مشکلات ہیں اس کا بھی جائزہ لیا جائے۔ میڈیا سینسرشپ اور صحافیوں کو جو ہراساں کرنے کے واقعات ہیں مبینہ طور پر، اور سیاسی قیدیوں کی رہائی کے مطالبات جو ہیں وہ بھی جو ہیں اس میں شامل ہیں۔ پاکستان تحریک انصاف نے وفاقی حکومت اور پنجاب، سندھ، بلوچستان کی صوبائی حکومتوں سے یہ بھی مطالبہ کیا ہے کہ جی وہ قانون کے مطابق تمام سیاسی قیدیوں کی ضمانت یا سزا معطلی کے احکامات کی حمایت کریں جو 9 مئی اور 24 سے 27 نومبر یا پھر دیگر سیاسی واقعات سے متعلق جو ہیں گرفتار ہوئے ہوں۔ تحریک انصاف کا کہنا ہے کہ جی یہ ان 2 کمیشنز کا قیام جو ہے حکومت کی طرف سے مذاکرات میں سنجیدگی کا مظہر ہوگا۔ اگر یہ کمیشنز فوری طور پر قائم نہ کیے گئے تو تحریک انصاف مذاکرات جاری رکھنے سے قاصر ہوگی۔ مذاکرات کے تیسرے دور کے بعد مشترکہ اعلامیہ سامنے آیا، جس میں تحریک انصاف کے مطالبات کا جائزہ لینے اور ان کا جواب دینے کے لیے 7 ورکنگ ڈیز کا دنوں کا جو ہے حکومت نے کہا جی ہمیں اتنی مہلت چاہیے، اس کے بعد ہی حکومت جو ہے اپنا باضابطہ اور تحریری جو ہے موقف پیش کرے گی۔ ایک مطالبہ یہ تھا کہ ہم 7 دنوں کے اندر رضامندی ظاہر کر دیں گے تو بات آگے بڑھے گی۔ ان مطالبات کے آگے اور پیچھے جو انہوں نے مور پنکھ لگائے ہیں وہ بڑے عجیب و غریب ہیں۔ وہ ان کے الزامات کی فہرست ہے جو مطالبات کے ساتھ انہوں نے نتھی کر دی ہے۔ ہم نے یہ کمیٹی اس لیے بنائی ہے کہ تمام پہلوؤں کا جائزہ لے اور ان کی جو سینسٹیوٹیز ہیں یا مطالبات ہیں ان کو پیش نظر رکھتے ہوئے ہم کہاں کہاں گنجائش نکال سکتے ہیں۔ لیکن اس مثبت پیغام کے چند ہی گھنٹوں کے بعد حکومتی کیمپ کی طرف سے رانا ثناء اللہ صاحب اور عرفان صدیقی صاحب کی ایک پریس کانفرنس کی صورت میں ایک منفی اشارہ سامنے آیا۔ بقول رانا ثناء اللہ صاحب، تحریک انصاف کا چارٹر آف ڈیمانڈ ظاہر کرتا ہے کہ جی PTI والے سماجی میڈیا پر پروپیگنڈا کرتے ہیں۔ ہمارا مینڈیٹ واپس کیا جائے، اس سے وہ جو ہے وہ دستبردار ہو گئے ہیں۔ کسی پولیٹیکل ورکر کا نام دیا ہے کہ جس کے متعلق وہ کہیں کہ جی یہ ہمارے ورکرز ہیں اور ان کے خلاف جو ہے وہ پولیٹیکلی موٹیویٹڈ کیس جو ہے وہ بنائے گئے۔ 1 ماہ سے زیادہ عرصے سے یہ پروپیگنڈا جو ہے یہ پہلے 20 سے شروع ہوا، ہزاروں میں، سینکڑوں میں، کہ جی ہمارے لوگ جو ہیں ان کو وہاں پہ ہلاک کر دیا گیا۔ آج اس ڈاکومنٹ میں ان کو چاہیے تھا کہ وہ لسٹ فراہم کرتے۔ یعنی کہ حکومتی کمیٹی کا جوڈیشل کمیشن کی تشکیل سے انکار اور معاملہ جو ہے چیف جسٹس کو بھیجے جانے کا امکان ہے۔ ویسے حکومت کے اس منفی اشارے کے باوجود اطلاعات یہ ہے کہ جی پیر کے دن جو ہے PTI کمیٹی کے اراکین کو عمران خان سے دوبارہ ملوایا جائے گا۔ دوسری طرف جو ہے حکومتی کمیٹی نے وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنڈاپور صاحب کے مثبت کردار کی بہت تعریف کی ہے۔ یہ ملے جلے مثبت منفی اشارے جو ہیں اپنی جگہ، ذرائع کا کہنا ہے کہ جی اسپیکر قومی اسمبلی آئندہ اجلاس جو ہے وہ 28 جنوری کو بلانے کے متمنی ہیں، خواہاں ہیں۔ یقیناً مذاکرات کے نتیجہ خیز ہونے کے بارے میں شادیانے بجانے کا غالباً ابھی وقت بہت دور ہے، کیونکہ وہ قوتیں بھی سرگرم عمل ہیں جو مذاکرات کی کامیابی کو نہیں چاہتی۔ لیکن حکومتی کیمپ میں موجود اعتدال پسندوں، PTI اور سب سے اہم اسٹیبلشمنٹ، سب کو اس بات کا علم ہے کہ جناب پاکستان کا سیاسی درجہ حرارت جو ہے وہ نیچے لانا کیوں اور کتنا ضروری ہے۔